नाज़रीन इकराम, आज मैं आप हजरात के सामने इकरारुल हसन का एक ऐसा झूठ, ऐसी किज़ब बयानी जो इकरारुल हसन ने की है और जो लफ्ज इकरारुल हसन ने हक खतीब हुसैन अली बादशाह की तरफ मंसूब किया है, और इतना जनाब वाला वो जुबान से अल्फाज निकालते हुए भी इंसान को डर लगता है जो इसने लफ्ज बोले हैं हक खतीब हुसैन अली बादशाह के बारे में। बल्कि ये ऐसे लफ्ज तो कायनात का कोई पीर नहीं बोल सकता, कोई गुनाहगार, कोई सियाकार, बदकार आदमी भी ऐसा लफ्ज नहीं बोल सकता। बल्कि मैं तो ये सोचता हूँ कि ऐसा लफ्ज कोई जनाब वाला गैर मुस्लिम भी नहीं बोल सकता जो जनाब वाला इस सहाफी, नाम नेहाद सहाफी इकरारुल हसन ने हक खतीब हुसैन अली बादशाह के बारे में बोला है। ये इकरारुल हसन कहता है जो नाम नेहाद सहाफी है, हम कैसे कहें कि ये सहाफी है? इतनी गलत बयानी, इतनी किज़ब बयानी, और इतना जनाब वाला खुद लानतुल्लाहि अलल काज़िमीन, ये है लानत है अल्लाह की झूठों पर जो इसने लफ्ज बोला है। मैं सबसे पहले कहता हूँ कि इस बात की माफी मांगे इकरारुल हसन, सबके सामने आए, मीडिया पे आए, जहां पे इसने आके झूठ बोला है, जहां पे आके माफी मांगे कि ये लफ्ज मैंने खुद से बोला है, ऐसा लफ्ज नहीं बोला गया, या साबित करे कि हक खतीब हुसैन अली बादशाह ने ये लफ्ज बोला है। जरा वाला को मोबाइल जो लगा हुआ है, जरा आप वीडियो में मुलाहजा फरमाएं, जरा देखें। ये जो कान के साथ मोबाइल लगा हुआ है, मुझे बताया जाए कि ये किसकी आवाज आ रही थी, ये कौन दम कर रहा था, जाके ये हक खतीब हुसैन अली बादशाह के वो अल्फाज जो बोलते हैं उसकी रिकॉर्डिंग सुनाई जा रही थी। मुझे इस बात का जवाब चाहिए इकरारुल हसन से कि अगर वहां पे तवाफ होता है, क्या वहां पे लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक तलबिया पढ़ा जाता है? अगर नहीं पढ़ा जाता तो तुम झूठ बोलते हो, तुम जानती हो, तुम जानबूझ के लड़ाई करना चाहते हो, झगड़ा फैलाना चाहते हो, फसाद बर्पा करना चाहते हो। नाज़रीन इकराम, आज मैं आप हजरात के सामने इकरारुल हसन का एक ऐसा झूठ, ऐसी किज़ब बयानी जो इकरारुल हसन ने की है और जो लफ्ज इकरारुल हसन ने हक खतीब हुसैन अली बादशाह की तरफ मंसूब किया है, और इतना जनाब वाला वो जुबान से अल्फाज निकालते हुए भी इंसान को डर लगता है जो इसने लफ्ज बोले हैं हक खतीब हुसैन अली बादशाह के बारे में। बल्कि ये ऐसे लफ्ज तो कायनात का कोई पीर नहीं बोल सकता, कोई गुनाहगार, कोई सियाकार, बदकार आदमी भी ऐसा लफ्ज नहीं बोल सकता। बल्कि मैं तो ये सोचता हूँ कि ऐसा लफ्ज कोई जनाब वाला गैर मुस्लिम भी नहीं बोल सकता जो जनाब वाला इस सहाफी, नाम नेहाद सहाफी इकरारुल हसन ने हक खतीब हुसैन अली बादशाह के बारे में बोला है। हजरात गिरामी कदर, ये लफ्ज सुने जो लफ्ज इसने हक खतीब हुसैन अली बादशाह की तरफ मंसूब किया है, और ये क्या कहता है, जरा अपने कानों के साथ ये लफ्ज सुने और ये बताएं क्या कोई ऐसा लफ्ज हक खतीब हुसैन अली बादशाह ने बोला है? अगर ये लफ्ज हक खतीब हुसैन अली बादशाह ने बोला हो तो जो चोर की सजा वो मेरी सजा, जो आप सजा देना चाहें, जो आप जुर्माना भरना चाहें, मैं जनाब वाला देने के लिए तैयार हूं। जो आप मुझ पे लगाएंगे वो मैं जनाब वाला झेलने के लिए तैयार हूं। लेकिन ऐसा लफ्ज जो जनाब वाला इकरारुल हसन ने कहा कि हक खतीब हुसैन अली ने यह लफ्ज बोला है, बिल्कुल ये नहीं हो सकता। सबसे पहले आप ये वीडियो मुलाहजा फरमाएं। ऐसा शख्स अगर पाकिस्तान के लोगों के नजदीक, अगर मुसलमानान पाकिस्तान के नजदीक अल्लाह का वली और अल्लाह का पीर है, तो फिर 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 खुदा ही हाफिज है हमारे अकीदे का। जी नाज़रीन इकराम, आपने सुन लिया, ये इकरारुल हसन कहता है जो नाम नेहाद सहाफी है, हम कैसे कहें कि ये सहाफी है? इतनी गलत बयानी, इतनी किज़ब बयानी, और इतना जनाब वाला खुद लानतुल्लाहि अलल काज़िमीन, ये है लानत है अल्लाह की झूठों पर जो इसने लफ्ज बोला है। ये कहता है हक खतीब हुसैन अली बादशाह ने कहा मैं अल्लाह का पीर हूं। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, नाउज़ बिल्लाह, मैं अल्लाह का पीर हूं। ये कौन कह सकता है? कायनात का कोई बदतरीन इंसान भी ऐसा लफ्ज नहीं बोल सकता जो जनाब वाला इस नाम नेहाद सहाफी ने हक खतीब हुसैन अली बादशाह के बारे में बोला है। मैं सबसे पहले कहता हूं कि इस बात की माफी मांगे इकरारुल हसन, सबके सामने आए, मीडिया पे आए, जहां पे इसने आके झूठ बोला है, जहां पे आके माफी मांगे कि ये लफ्ज मैंने खुद से बोला है, ऐसा लफ्ज नहीं बोला गया, या साबित करे कि हक खतीब हुसैन अली बादशाह ने ये लफ्ज बोला है। नाज़रीन, बहुत सारी बातें हैं, लेकिन इस वीडियो के बारे में मैं और भी बहुत सारे हक़ाइक़ आपके सामने रखना चाहता हूं। और दूसरा देखिए कि इसने वो माई साहबा को जो बुलाया है, उसको जब ये दम कर रहा था, सबसे पहले मैं ये सवाल करता हूं कि दम करते हुए सबसे पहले इसने अपना हाथ हिलाया। आप वीडियो में देखें, सबसे पहले ये अपना हाथ हिलाता है, उससे कुछ नहीं बना, फिर काल के जरिए जनाब वाला आवाज के जरिए इसने कान पे जनाब वाला को मोबाइल जो लगा हुआ है, जरा आप वीडियो में मुलाहजा फरमाएं, जरा देखें।
یہ جو کان کے ساتھ موبائل لگا ہوا ہے، مجھے بتایا جائے کہ یہ کس کی آواز آ رہی تھی، یہ کون دم کر رہا تھا، یا کہ یہ حق خطیب حسین علی بادشاہ کے وہ الفاظ جو بولتے ہیں اس کی ریکارڈنگ سنائی جا رہی تھی۔ مجھے اس بات کا جواب چاہیے اقرار الحسن سے کہ یہ جو نبرا تو نے ڈھونگ رچایا ہے، ہمیں اس بات کا جواب چاہیے، یہ کان کے ساتھ موبائل جو لگایا گیا ہے اس کے اندر سے کس کی آواز آ رہی تھی؟ خود پہلے جناب والا وہ کر چکا تھا، کچھ نہیں بنا، اس کے بعد اس نے یہ ڈھونگ رچایا۔ آئیے، یہ دوسری بات ہے، مجھے اس بات کا بھی جواب چاہیے۔ اور تیسری بات، اقرار الحسن بار بار مائی صاحبہ کو روک رہا ہے، ان کو بات تک نہیں کرنے دے رہا۔ جب بھی کوئی ایسا لفظ وہ بولنا چاہتی ہے تو خود آگے بولنا شروع کر دیتا ہے۔ ابھی سونے کی چین کے بارے میں بات ہوئی، اور جیسے ہی انہوں نے لفظ بولا مائی صاحبہ نے، فوراً سے پہلے اس نے جناب اللہ کہہ دیا کہ وہ جو کیمرے لگے ہوئے تھے یا نہیں لگے ہوئے تھے، سب سے پہلے یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائیں۔ سونے کی چین میں نے کھالی تھی نا، ہاں جی، سونے کی چین تھی تو پھر ہاں اچھا ایسا ہوا تھا۔ کیمرے شیمرے آن ہوتے تھے ہر وقت ان کے؟ جی ناظرین، آپ نے دیکھ لیا کہ کیسے مائی صاحبہ بات کرنا چاہ رہی تھی، ابھی ان کی زبان پہ لو لفظ آنے ہی والا تھا تو فوراً کہنے لگ گیا وہاں پہ کیمرے لگے ہوئے تھے۔ بھئی آپ کو پتا نہیں کیمرے لگے ہوئے تھے تو ویڈیو آپ کے پاس آئی ہے، اگر کیمرے نہ لگے ہوتے تو ویڈیو کیسے آتی ہے آپ کے پاس؟ یہ آپ کیا ڈھونگ رچا رہے ہیں؟ کیوں نہیں بولنے دے رہے مائی صاحبہ کو؟ وہ جو الفاظ بولنا چاہتی ہیں آپ بار بار اسے روکنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ناظرین، تیسری بات میں آپ حضرات کو یہ بتانا چاہتا ہوں، کہتا ہے وہاں پہ طواف کروایا جاتا ہے، وہ بھی آپ دیکھ لیجئے، مائی صاحبہ کی زبان میں اپنے لفظ ڈالنا چاہتا ہے کہ جو میں چاہتا ہوں وہ بولے۔ پہلے چکر کی بات کی، اور جیسے ہی چکر کا لفظ بولا گیا تو فوراً اقرار الحسن نے اپنی زبان سے کون سے لفظ بولے، ذرا یہ ویڈیو سماعت فرمائی۔ ٹھیک ہو جاؤں گی، میں اپنی فیملی کو پن آؤٹ کروں گی۔ ایک کمرہ جس کے چکر لگواتے ہیں، وہ کیا معاملہ ہے وہاں پہ؟ وہ کہتے ہیں یہ سسٹم ہے، یہاں پہ جنات ہیں۔ سسٹم والے کمرے کے چکر بھی لگواتے ہیں وہ؟ ہاں جی لگاتے جس ہیں، طرح طواف والا معاملہ؟ ہاں طواف والا، اور بالکل دیوار کے ساتھ۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھ لیا کہ وہاں پہ چکر کی بات کر کے کہ وہاں چکر لگتے ہیں، فوراً کہہ دیا وہ جس طرح طواف ہوتا ہے، طواف یعنی کہ خود اپنے الفاظ منہ میں ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے کہ مائی صاحبہ یہ لفظ بولے طواف والے، اور پھر یہ اقرار الحسن جو نام نہاد صحافی ہے، جس کو بولنے کی تمیز نہیں ہے اور اخلاقیات کے دائرے سے باہر نکل رہا ہے، اور خود یہ کہتا ہے کہ وہاں پہ کعبے کی طرح طواف کیا جاتا ہے، کعبہ کی طرح طواف کیا جاتا ہے۔ عزیزان من، پھر وہ کہتا ہے کہ یہ لفظ مائی صاحبہ نے بولے ہیں کہ کعبہ کی طرح وہاں پہ طواف کیا جاتا ہے۔ پوری ویڈیو کے اندر مجھے بتا دیجئے کہ ایک لفظ بھی، ایک مرتبہ بھی کعبہ کی طرح نکلا ہو مائی صاحبہ کے، پوری ویڈیو کے اندر سے مجھے ایک لفظ نکال کے دکھائیے کہ مائی صاحبہ نے یہ کہا ہو کہ کعبہ کی طرح جناب والا وہاں پہ طواف ہوتا ہے۔ میں پھر یہ کہتا ہوں کہ اگر وہاں پہ طواف ہوتا ہے، کیا وہاں پہ لبیک اللہم لبیک تلبیہ پڑھا جاتا ہے؟ اگر نہیں پڑھا جاتا تو تم جھوٹ بولتے ہو، تم لانتی ہو، تم جان بوجھ کے لڑائی کرنا چاہتے ہو، جھگڑا پھیلانا چاہتے ہو، فساد برپا کرنا چاہتے ہو، اور یہ اپنی زبان سے وہیں پہ ویڈیو بن رہی ہے، ویڈیو بنتے ہوئے اتنا جھوٹ بول رہے ہو، اتنی کذب بیانی کر رہے ہو جو بولا نہیں اس نے، اور خود اپنے الفاظ ان کے منہ میں ڈالنے کی کوشش کر رہے ہو۔ ناظرین کرام، میں آخری بات کرتا ہوں، آگے بھی انشاءاللہ العزیز میں اور آپ حضرات کے سامنے اسی ویڈیو سے باتیں لے کے آؤں گا۔ آخری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں، 9 سال کہتا ہے کہ حق خطیب حسین علی بادشاہ کی بارگاہ میں یہ خاتون گئی ہیں اور یہ بلڈ کینسر کی مریض ہیں۔ اچھا مجھے یہ بتائیے کہ آپ کتنا عرصہ جاتی رہی ہیں حق خطیب کے آستانے کے اوپر؟ 9 سال سے۔ 9 سال آپ جاتی رہی؟ آپ نے ان کے سامنے اپنی کینسر کی رپورٹس رکھی تھی اور پھر 9 سال تک آپ جاتی رہی؟ آج اس وقت کینسر آپ کا کس سٹیج پہ ہے؟ جب میں گئی تھی بلڈ کینسر تھا، یعنی کینسر مزید خراب ہو گیا، ٹھیک نہیں ہوا؟ یعنی ابھی صرف یہ کہ آپ کا جو کینسر تھا وہ صحیح ہونے کی بجائے 9 سال ان کے پاس جانے کے باوجود۔ سب سے پہلے مجھے بتایا جائے، اے اقرار الحسن، تم نے یہ کہا تھا کہ حق خطیب حسین علی بادشاہ دوائیاں بند کروا دیتے ہیں، وہ دوائی نہیں کھانے دیتے، اس کی وجہ سے کئی لوگ دنیا سے جا چکے ہیں، تو مجھے بتائیے 9 سال تک کیا اس بڑھیا نے، اس خاتون نے دوائی نہیں کھائی کینسر کی؟ کیا اسے روکا گیا ہے؟ اگر روکا گیا ہے، یہ بلڈ کینسر کی مریضہ
किस तरह 9 साल तक अभी तक सही सलामत है और बातें कर रही है और आपके सामने बैठी हुई है। ये 9 साल तक किसके दम से ठीक रही, किस दवाई से ठीक रही और अब भी ये सेहतमंद है। मुझे ये बताइए कि ये सारा मामला जो आपने झूठ पे अपना जरा बोला वो खड़ी की हुई है अपनी इमारत को और बार बार झूठ बोलते हो, ये 9 साल तक किस तरह सही सलामत रही हैं, ये मुझे जवाब चाहिए। अगर हक खतीब ने दवाइयां बंद करवा दी हैं तो फिर ये किस तरह। और दूसरा लफ्ज तुम बार बार ये बोलते हो, पहले तुमने कहा कि पहले तो आप खुद जाती थी, इसके अलावा आपको बुलाया भी जाता था, फिर अपने अल्फाज इसके मुंह में दाखिल करने की कोशिश कर रहे हो कि ये बोलो। जैसे ही बुढ़िया बात करने की कोशिश करती है, वो तवाफ वाली बात भी जब हुई तो बुढ़िया अभी बात कर ही रही थी कि देखें कि दरमियान में मैं होती हूं या दरमियान में कोई मरीज होता है, आगे वो यानी कि ऐसे बात करने ही वाली थी तो फौरन से पहले उसको टोक दिया और अपनी बातें शुरू कर दी, यानी बात नहीं करने दे रहा। वो वीडियो भी समाप्त फरमाई। मट्टी का कमरा है, वहाँ मकसूद साहब जो है हाथ में बत्तियां लगाते हैं। नौज बिल्ला काबा की तरह ये तवाफ करवाता है। खातून ने भी बताया कि वो 7 चक्कर वहां पर लगाए जाते हैं। जी नाज़रीन, आपने देख लिया कि माई साहबा परेशान हैं, बेचारी हैरान हो गई कि अभी मैं बात कर रही थी तो ये कैसा आदमी है जो बात नहीं करने दे रहा। नाज़रीन किराम, ये वीडियो मैंने पहली आपके सामने रखी है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ बफज़ल खुदा आपके सामने एक और वीडियो के साथ इसी इकरारुल हसन की वीडियो के अंदर से मैं लेके आऊंगा। ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद।